मोहतरम व मुकर्रम सदर जलसा, मुशफिक व मुरब्बी असातिज़ाए किराम, स्टेज पर जलवा अफरोज उलमाए किराम, मेहमानाने इज़ाम, सरपरस्त हजरात ओ मुसल्लियाने मस्जिद हाजा ओ हाजिरीन बज़्म, बिला किसी तमहीद व ताख़ीर के इस अज़ीम शान इजलास का आगाज़ तिलावत कलाम पाक से करने के लिए मैं अब्दुल राफ़िअ मुतअल्लिम शअबे हिफ्ज़ को इस शेर के साथ दावत देता हूँ। कुरान की तिलावत से आगाज़ हो महफिल का, कुरान की तिलावत से आगाज़ हो महफिल का, इस नूर से पा जाए हम रास्ता मंजिल का। अब्दुल राफ़िअ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तक़ुल्लाहा व कूनू मअस्सादिक़ीन। मा कान लिअहलिल मदीनति व मन हौलहुम मिनल अअराबि अन यतखल्लफू अन रसूलिल्लाहि व ला यरगबू बिअन्फुसिहिम अन नफ्सिहि ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. صدق الله العظيم.